बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरे ख्याल में आज की सबसे बड़ी ख़बर परवेज़ खटक के तहरीक इंसाफ से निकालने का है। परवेज़ खटक जब तहरीक इंसाफ में आए तो उसके बाद वो खैबर पख्तूनख्वा की वज़ीर आला भी बने, वफा की वज़ीर दिफा भी बने और पाकिस्तान के एक बड़ी सियासतदान के तौर पर पूरी मुल्क में सामने आए। तो मेरे ख्याल में ये जो क्रेडिट था ये इमरान खान को जाता है कि उन्होंने एक नौशहरा के परवेज़ खटक को, जो माजी में कभी एक पार्टी में, कभी दूसरे पार्टी में, कभी तीसरे पार्टी में चिलांगे लगाते रहे और एक ज़िले के सतह पर वो कभी एक सूबाई वज़ीर से बढ़कर कभी आगे नहीं बढ़े, बल्कि पूरी पाकिस्तान के सतह पर तो परवेज़ खटक को कोई जानता भी नहीं था। लेकिन ये क्रेडिट इमरान खान को जाता था कि उन्होंने परवेज़ खटक को उठाया, पहले खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला बना दिया और उसके बाद फिर वफाक में वज़ीर दिफा भी बना दिया और हर जगह पर पार्टी के जहाँ भी एक इम्पोर्टेंट किस्म का अगर मशवरा होता था, कुछ और होता था, तो उसमें परवेज़ खटक का कलीदी किरदार हुआ करता था। लेकिन उन तमाम एहसानात का बदला परवेज़ खटक ने जिस तरीके से इमरान खान को दिया, मेरे ख़्याल में पुख्तूनों के सरों को भी परवेज़ खटक ने शर्म से झुका दिया है, क्योंकि हमारे पुख्तूनों के अंदर हम कभी एहसान फरामोश नहीं बन सकते। जब भी आप किसी पुख्तून के साथ एहसान करेंगे तो वो ता क़यामत अपनी ज़िंदगी भर आपका एहसान याद करता रहेगा। अगर उस दौरान आप उनके साथ कोई ज़्यादती भी करें तो वो खामोशी इख्तियार करते हैं, क्योंकि वो फिर उसके जवाब में कहते हैं कि इस बंदे का मेरे ऊपर एहसान है, इसी वजह से मैं रिस्पॉन्स नहीं कर रहा हूँ। तो हमारे पुख्तूनों के अंदर ये एक रिवायत है कि जब भी आप किसी भी पुख्तून के साथ एहसान करेंगे तो वो हमेशा आपको एहसान का बदला एहसान से चुकाएगा। वो हमेशा ता क़यामत आपका एहसानमंद रहेगा और कभी भी आप ये सोच भी नहीं सकते कि वो आप पर कोई मुश्किल वक्त आएगा और वो बंदा आपको मुश्किलात में छोड़कर आपसे भाग जाएगा। ये पुख्तूनों की रिवायात नहीं है। इसी वजह से मैं परवेज़ खटक को पुख्तून तो नहीं कह सकता, क्योंकि पुख्तून कभी भी इस किस्म के काम नहीं करते जो परवेज़ खटक ने कर दिया है। एक तो उन्होंने पुख्तूनों का सर शर्म से झुका दिया। दूसरा, उसके अंदर इम्पोर्टेंट बात क्या है? उसके अंदर इम्पोर्टेंट बात यह है कि परवेज़ खटक ने जो इल्ज़ामात लगाए, किला बाला हिसार पर हमला एक मुनज़्ज़म मंसूबे के तहत किया गया। जब 9 मई के वाक़यात हो रहे थे तो उस वक्त तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के सदर परवेज़ खटक थे। इसका मकसद ये है कि किला बाला हिसार पर या रेडियो पाकिस्तान पर अगर हमला एक मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत हुआ था तो ये परवेज़ खटक के हुक्म पर किया गया था। इस इकरार के बाद अभी तक परवेज़ खटक को गिरफ्तार न करना, इसने बहुत सारे सवालात उठा दिए हैं। देखिए, इमरान खान तो मुसलसल तरदीद कर रहे हैं, रिजेक्ट कर रहे हैं कि 9 मई के वाक़यात में तहरीक इंसाफ का या इमरान खान का कोई भी किरदार नहीं है, बल्कि 9 मई के जो वाक़यात हुए थे वो एक मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत हुए थे ताकि तहरीक इंसाफ को क्रश किया जा सके। ये इमरान खान का मौक़िफ़ है। लेकिन परवेज़ खटक ने बताया कि ये वाक़यात एक मुनज़्ज़म मंसूबे के तहत हुए थे। तो इसका मकसद ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो वाक़यात हुए थे वो पहले से परवेज़ खटक ने प्लान कर दिया था। इसका मकसद तो ये है। इमरान खान तो डिनाई कर रहे हैं कि उनका या उनकी पार्टी का इसमें कोई रोल नहीं है, लेकिन परवेज़ खटक एक्सेप्ट कर रहा है कि ये चीज़ें खैबर पख्तूनख्वा के अंदर उन्होंने किए थे। मेरे ख़्याल में इस बयान के बाद अभी तक परवेज़ खटक को गिरफ़्तार करना चाहिए था, लेकिन अभी तक परवेज़ खटक को गिरफ़्तार न करने का मकसद ये है कि परवेज़ खटक ने किसी और के कहने पर यह बयान दिया और जब उन्होंने ये बयान दिया तो उनको एक क्लीन चिट मिल गया। उनको क्लीन चिट नहीं मिल सकता। उसकी बुनियादी वजह यह है कि अगर परवेज़ खटक को क्लीन चिट मिल जाता है, फवाद चौधरी को मिल जाता है, इमरान इस्माइल को मिल जाता है, अली ज़ैदी को मिल जाता है, इसी तरह उनका जो एक जनरल सेक्रेटरी थे उनको मिल जाता है,
اسد عمر وغیرہ کو مل جاتا ہے، اگر ان تمام لوگوں کو اگر کلین چٹ مل جاتا ہے، ان لوگوں کے خلاف کارروائی نہیں کی جاتی، ان لوگوں کو ابھی تک گرفتار نہیں کیا گیا، ان لوگوں کے خلاف ملٹری کورٹس میں ٹرائل ابھی تک شروع نہیں ہوا، تو اس کا مقصد یہ ہے کہ 9 مئی کے جو واقعات تھے وہ عمران خان کی بقول ایک پلانڈ منصوبے کے تحت وہ ساری چیزیں کروائی گئی تاکہ تحریک انصاف کو کرش کیا جا سکے۔ دیکھیں، عمران خان کی اس دلیل کو بہت زیادہ تقویت مل جاتی ہے، کیونکہ اکیلے عمران خان کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ جب تک یہ تمام جو قیادت تھی اس وقت کے، اگر وہ عمران خان کے ساتھ ایک پیج پر نہیں تھے، اگر انہوں نے عمران خان کی کسی حکم کو اگر نیچے کنوے نہیں کیا، انہوں نے امپلیمنٹ نہیں کیا، تو اکیلا عمران خان تو اس وقت رینجرز اور نیب کے تحویل میں تھے، اس وقت تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ لیکن اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر وہ چیزیں پری پلان ہوئے تھے تو پھر یہ ساری جو قیادت ہے وہ اس کا رسپانسبل تھا، عمران خان اس کا قصوروار نہیں ہو سکتا۔ لیکن اگر ان لوگوں کو کلین چٹ دیا گیا تو اس کا مقصد یہ ہے کہ پھر عمران خان کا جو دعویٰ ہے، ان کا جو کلیم ہے کہ 9 مئی کے واقعات ایک پری پلان منصوبے کے تحت کرائے گئے تاکہ تحریک انصاف کو کرش کیا جا سکے، پھر اس کو بہت زیادہ تقویت مل جاتی ہے۔ کیونکہ کس طرح آپ عمران اسماعیل کو، آپ فواد چودھری کو، آپ علی زیدی کو، آپ عاشق آپا کو، آپ کافی سارے لوگوں کو اٹھا کر استحکام پروجیکٹ میں بھیج دیتے ہیں۔ استحکام پروجیکٹ ایک کلیئر کٹ میرے خیال میں پوری دنیا کے سامنے یہ چیز واضح ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کا پروجیکٹ ہے۔ جب اسٹیبلشمنٹ کا پروجیکٹ ہے، ان لوگوں کو وہاں پہ بھیجا جاتا ہے، تو پھر اس کا مقصد یہ ہے کہ ان لوگوں نے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر تحریک انصاف کو چھوڑ دیا اور اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر پریس کانفرنسز کروائے تاکہ عمران خان پر دباؤ ڈالا جا سکے اور عمران خان کو مائنس کیا جا سکے۔ پھر پرویز خٹک وہ پہلے سے اس چیز کے لیے مشہور ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا خاص بندہ ہے پرویز خٹک، اور پرویز خٹک کی ماضی کچھ ایسی رہی ہے کہ یہ انتہائی مطلب اس پہ آپ ٹرسٹ نہیں کر سکتے، اور ہم پہلے سے یہ بات کرتے رہی جب عمران خان نے ان کو وزیر اعلیٰ بنا دیا تو اس وقت بھی ہم کہتے تھے کہ عمران خان نے ایک غلط ڈیسیجن کیا، کیونکہ یہ عمران خان کا پارٹی ورکر نہیں بن سکتا۔ پرویز خٹک انتہائی مفاد پرست انسان ہے اور یہ کبھی بھی تحریک انصاف کا اپنا نہیں بن سکتا، لیکن خیر وہ تو ان کی پارٹی کا اپنا ڈیسیجن تھا، لیکن اسی بات کو پرویز خٹک نے ابھی ثابت بھی کر دیا۔ اس کا نقصان پرویز خٹک کو کیا ہوا؟ پرویز خٹک کی سیاست کل ختم ہو گئی۔ نوشہرہ کے اندر جو پرویز خٹک کا اپنا ایک سیٹ تھا، یا ان کے داماد کا تھا، یا ان کے کسی اور رشتہ دار کا تھا، جہاں سے وہ جیتتے رہے تھے اور تحریک انصاف کے ورکر ان کے پیچھے کھڑے ہوتے تھے، پرویز خٹک کے وہ تمام کے تمام نشستیں ان کے ہاتھوں سے نکل گئے۔ نوشہرہ کے اندر پرویز خٹک کو ابھی کوئی بھی ووٹ نہیں دے گا سوائے ان کے اپنے قریبی لوگوں کے۔ اسی طرح پرویز خٹک کی جو سیاست ہے وہ نوشہرہ کے اندر ختم ہو چکی ہے۔ ابھی اگر وہ ANP میں جائیں گے، JUI میں جائیں گے، پیپلز پارٹی میں جائیں گے، جہاں بھی جائیں گے وہ جا سکتے ہیں، لیکن ان کی جو نوشہرہ کے اندر ایک پوزیشن تھی وہ پوزیشن پرویز خٹک کی ختم ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے ان کی سیاست ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پرویز خٹک کی سیاست ختم ہو گئی، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے جو پختونوں کا سر شرم سے جھکا دیا ہے، یہ میرے خیال میں انہوں نے پختون قوم کے ساتھ ایک بہت بڑا ظلم کیا، اور یہ ابھی نوشہرہ کے عوام کی ذمہ داری ہے کہ اگر وہ واقعی پختون ہیں اور پختونوں کے روایات اور کلچر کو فالو کرتے ہیں تو ان کو اپنے ووٹ کے ذریعے پرویز خٹک سے بدلہ ضرور لینا ہوگا۔ دوسرا، اسٹیبلشمنٹ، دیکھیے ابھی اگر ان کو جدھر بھی بیچتے ہیں، یہ تو ابھی آنے والے دنوں میں یہ ساری چیزیں کلیئر ہوں گے، لیکن سب سے ضروری بات یہ ہے کہ اگر پرویز خٹک کو پوری طور پہ گرفتار نہیں کیا جاتا، ان کے خلاف وہی بغاوت کے مقدمات قائم نہیں کیے جاتے، کیونکہ انہوں نے خود ہی اعتراف کر لیا کہ میں نے یہ چیزیں کر دی۔ عمران خان تو کہہ رہے ہیں کہ میں نے نہیں کی، پرویز خٹک کہہ رہا ہے کہ یہ میں نے کیے ہیں، تو ابھی ان کو اگر گرفتار نہیں کیا جاتا تو پھر اسٹیبلشمنٹ پر بھی سوالات اٹھیں گے۔
फवाद चौधरी, अली जैदी, इमरान इस्माइल जितने भी हैं जो इस्तेकाम प्रोजेक्ट में भेजे गए हैं, अगर उनको गिरफ्तार नहीं किया जाता तो एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से सवालात उठेंगे और इन सवालात का उनको जवाब भी देना पड़ेगा, क्योंकि अगर इन लोगों को क्लीन चिट दिए जाते हैं तो इसका मकसद ये है बड़े माजरत के साथ कि 9 मई के वाक़यात जो इमरान खान उन पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उन्होंने प्लान किए थे और ये सारी चीज़ें उन्होंने खुद ही किए थे, फिर इमरान खान की उस क्लेम को तक़वियत मिलेगा। और यकीनी तौर पे वो जो डिमांड कर रहा है कि आप एक इंडिपेंडेंट जुडिशल कमीशन बनाए, जुडिशल कमीशन भी नहीं बन रहा, और अभी तक IG पंजाब के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं हुई, DIG लाहौर और SSP वग़ैरह के ख़िलाफ़, DG रेंजर के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं हुई, इसी तरह IG बाकी लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं हुई। जब इन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की जाती तो फिर सवालात तो उठेंगे और सवालात का जवाब तो उनको देना पड़ेगा। इसी वजह से अगर वो जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे और इन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होगी, चेयरमैन नैब के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होगी, जो रेंजर्स वाले आए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होगी, फिर तो सवालात उठेंगे कि 9 मई के जो वाक़यात है उसके पीछे कुछ और मकासद कारफरमा थे। थैंक यू वेरी मच। ISTV पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मज़ीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।